रूस हमले का खतरा, जिसने नॉर्वे जैसे पुरअमन मुल्क को भी खुफिया फौजी बैंकर्स बहाल करने पर मजबूर कर दिया। हर बरस लाखों की तादाद में सयाह नॉर्वे का रुख करते हैं, लेकिन यहाँ एक खुफिया दुनिया भी है जो इन्हें कभी नज़र नहीं आती। इनकी नज़रों से ओझल दूर पहाड़ी गारों में लड़ाका तैयारे और जौहरी आबदोज़ें मौजूद हैं। नॉर्वे एक ऐसी सरजमीन है जहां मुतअद्दिद बैंकर्स मौजूद हैं। सर्द जंग के अरूज पर कम आबादी वाले पहाड़ी मुल्क में तकरीबन 3000 ज़ेर ज़मीन ऐसे अड्डे मौजूद थे जहां नॉर्वे और इसके इत्तहादी ममालिक की फ़ौजें छुप सकती थीं और किसी भी हमलावर की ज़िंदगी मुश्किल बना सकती थीं। नॉर्वे दूसरी आलमी जंग के दौरान हिटलर की अटलांटिक वाल का हिस्सा था और इससे कबल भी वहाँ कायम बैंकर्स की मौजूदगी से मुल्क के लोग नाआशना थे। अब जब यूक्रेन की जंग मशरकी यूरोप को भी अपनी लपेट में ले रही है, ऐसे में नॉर्वे सर्द जंग के दौरान बनाए गए अपने दो ज़ेर ज़मीन अड्डों को एक बार फिर बहाल कर रहा है। आर्कटिक सर्कल के शमाल में रूस के करीब नॉर्वे की सरहद पर बार्डुफोस एयर स्टेशन और बहरी बेस को देखकर ऐसा लगता है जैसे आप कोई जासूसी फिल्म देख रहे हो। इनकी दीवारें पथरीली हैं लेकिन कंक्रीट से बनाई गई हैं और यहाँ अस्करी साजो सामान भी मौजूद है। अल वसरोन बहरी बेस को पहाड़ काट कर बनाया गया है और तकरीबन 900 फीट का बड़ा पत्थर है इसकी हिफाजत करता है। इस बेस का बाहरी टनल तकरीबन 3000 फीट लंबा है, जिसका एक देवहिकल दरवाज़ा भी है। लेकिन इन बैंकर्स की आज क्यों ज़रूरत पड़ रही है? ये बैंकर्स सवेर यूनियन की मुहिम जोई के सबब बनाए गए थे और अब इसका कोई वजूद बाकी नहीं है। क्या ऐसे महंगे बैंकर्स पर एक बार फिर रकम लगाना दानिशमंदाना अमल है? बार्डुफोस लेकिन इन बैंकर्स ने आज क्यों ज़रूरत पड़ रही है? ये बैंकर्स सवेत यूनियन की मुहिम जोई के सबब बनाए गए थे और अब इसका कोई वजूद बाकी नहीं है। क्या ऐसे महंगे बैंकर्स पर एक बार फिर रकम लगाना दानिशमंद अमल है? एयर स्टेशन की नुमाइशी वीडियो में लॉक हेड मार्टिन के F-35 तैयारे इस बैंकर्स के ऊपर किसी शिकारी की तरह आसमान पर चक्कर लगाते हुए नजर आए थे। ये एयर स्टेशन सन 1938 में जर्मन लड़ाका तैयारों के इस्तेमाल में भी रहा है, जो करीब ही मौजूद एक बहरी बेड़े की हिफाजत पर मामूर थे। जंग की इब्तदा के बाद रॉयल एयरफोर्स पहाड़ में बनाए गए इस एयर स्टेशन में अपने लड़ाका तैयारों को सवेत हमलों से महफूज रखने के लिए छपाती थी। इस एयरबेस में हर चीज़ मौजूद थी जिसकी ज़रूरत लड़ाका तैयारों या इसके पायलट्स को महसूस होती थी। यहाँ फ्यूल का ज़ख़ीरा, असले का ज़ख़ीरा और जहाज़ों की मरम्मत के लिए भी जगह मौजूद थी। फिर तकरीबन 40 बरस पहले इस एयरबेस को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब ऐसा महसूस होता है कि बार्डुफोस एयर स्टेशन की ज़रूरत एक बार फिर पड़ेगी। इस एयरबेस को अपग्रेड किया गया ताकि रूस के किसी मुमकिन हमले की सूरत में नॉर्वे F-35 लड़ाका तैयारों को महफूज रखा जा सके। यूक्रेन पर रूस के हमले ने दुनिया को दिखाया है इसके महंगे अस्करी जहाज़ों को नुकसान पहुंच सकता है। एक F-35 तैयारे की कीमत 8 करोड़ से 10 करोड़ डॉलर तक है और ग्राउंड पर मौजूद इन तैयारों पर अगर कामाकाजी ड्रोन से हमला किया जाए तो सूरत हाल मज़ीद बिगड़ सकती है, क्योंकि एक कामाकाजी ड्रोन की कीमत सिर्फ $300 है। ड्रोन हमलों के खतरे को महदूद करने के लिए लड़ाका तैयारों को मुख्तलिफ मकामात पर मुंतकिल किया जा सकता है।
اور اس سے بہتر یہ ہوگا کہ ان طیاروں کو کسی محفوظ مقام پر منتقل کیا جائے۔ اس کام کے لیے پہاڑوں سے بہتر دوسری کوئی جگہ نہیں ہو سکتی۔ الواسورن بحری بیس کیوں بنائی گئی تھی، اس بات کو جاننے کے لیے اس علاقے کے نقشے پر صرف ایک نگاہ ڈالنا ہی کافی ہے۔ یہ ایک ایسے مقام پر واقع ہے جہاں ناروے کا سمندر بحری جزیرہ بیڑ اور وہ ایک زمانے میں بیڑ گیپ کہا جاتا تھا، کیونکہ یہاں اٹلانٹک میں باہر نکلنے والی روس آبدوزیں اور جنگی جہاز گھسنے سے قاصر تھے۔ اس بحری بیس کی تعمیر 1950 کی دہائی کے بعد مختلف مرحلوں میں ہوئی تھی، جس کا مقصد اس بیڑ گیپ کو بیڑ ٹریپ میں تبدیل کرنا تھا۔ اس بحری اڈے کی تعمیر میں $450 ملین خرچہ ہوا تھا، اور یہاں بحری اور ہوائی طیارے دونوں کو کھڑا کرنے کی جگہ موجود ہے۔ اس بیس پر خرچہ ہونے والی رقم کا بڑا حصہ نیٹو نے دیا تھا، لیکن جب تک یہ مکمل ہوئی تب تک سوویت یونین ٹوٹ چکا تھا۔ سرد جنگ میں کمی آنے کے باوجود بھی آرکٹک میں مشن پر نکلنے والے نیٹو کے بحری جہاز یہاں لنگر انداز ہوتے تھے۔ سن 2009 میں روس کی طرف سے بڑھتے ہوئے خطرے کے باوجود بھی ناروے کی پارلیمنٹ نے اس خفیہ بحری اڈے کو بند کرنے کے حق میں ووٹ دیا تھا، جس کے بعد یہ جگہ نجی سرمایہ کاروں کو صرف £7 کروڑ میں فروخت کر دی گئی تھی۔ اس کے بعد یہاں موجود سرنگیں کاروں اور ٹرکوں سے بھر گئی تھیں۔ اس بیس کے نئے مالک نے 2 روسی ریسرچ جہازوں اور ماہی گیروں کی کشتیوں کو بھی اسے استعمال کرنے کی اجازت دی تھی۔ اس حوالے سے روسی میڈیا نے گمراہ کن خبریں بھی نشر کی تھیں۔ اس اڈے کے لیے نئے مالک بھی روسی ہی ہیں۔ سن 2020 میں ویلنور سروسز نے اس جگہ پر قائم کمپنی کا بڑا حصہ خرید لیا۔ اس کے بعد سے یہاں مرمت اور اپ گریڈیشن کا کام شروع ہوا، اور اب یہاں ناروے کی فوج کی موجودگی بڑھ رہی ہے۔ امریکہ بحریہ بھی یہاں اپنے جوہری اور آبدوزیں کھڑی کرنے میں دلچسپی دکھا رہی ہے۔ ناروے کے ان خفیہ اڈوں کی بحالی کی ایک ہی وجہ روس ناروے کو سیکیورٹی خدشات سن 2022 میں یوکرین پر حملے کے بعد محسوس نہیں ہوئے تھے، بلکہ یہ تحفظات اسے پہلے سے تھے۔ یوکرین پر روس کے حملے نے دنیا کو دکھایا ہے کہ اس کے مہنگے عسکری جہازوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ایک F-35 طیارے کی قیمت $8 کروڑ سے $10 کروڑ ہے۔ ڈرون حملوں کے خطرے کو محدود کرنے کے لیے لڑاکا طیاروں کو مختلف مقامات پر منتقل کیا جا سکتا ہے۔ اس سے بہتر یہ ہوگا ان طیاروں کو کسی محفوظ مقام پر منتقل کیا جائے۔ اس کام کے لیے پہاڑوں سے بہتر دوسری کوئی جگہ نہیں ہو سکتی۔ سرد جنگ میں کمی آنے کے باوجود بھی آرکٹک میں مشن پر نکلنے والے نیٹو کے بحری جہاز یہاں لنگر انداز ہوئے تھے۔ سن 2009 میں روس کی طرف سے بڑھتے ہوئے خطرے کے باوجود ناروے کی پارلیمنٹ نے اس خفیہ بحری اڈے کو بند کرنے کی حق میں ووٹ دیا تھا۔ پوٹن کا روس سوویت یونین تو نہیں، لیکن ناروے کے نقطۂ نظر سے دیکھیں تو دونوں معاملات ایک جیسے ہی ہیں۔ اگر جنگ شروع ہو جاتی ہے تو آپ روس کو کیسے روکیں گے؟ آپ روس سے کیسے لڑیں گے؟ صرف ناروے ہی سرد جنگ کے دوران بنائے گئے اڈے بحال نہیں کر رہا، بلکہ حالیہ برسوں میں روس نے بھی آرکٹک میں موجود اپنے 50 سے زائد اڈوں کو بحال کیا۔ سویڈن کی بحریہ بھی جزیرہ ماسکو میں اپنے زیر زمین بحری اڈے میں واپس آ چکی، جو کہ اسٹاک ہوم سے صرف 25 میل دور ہے۔ دیگر ممالک صرف اپنے پرانے بنکرز ہی نہیں بحال کر رہے، بلکہ وہ اپنے نئے عسکری اڈے تعمیر بھی کر رہے ہیں۔ چین نے جزیرہ اپنے آبدوزوں کے لیے ایک بڑی بیس بنائی، جبکہ وہ اپنے دارالحکومت